100 अरब के डेवलपमेंट बजट की मंजूरी दी है, जिसमें तकरीबन 950 अरब रुपया पीएसडीपी का होगा और 150 अरब रुपया पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए हम उसमें शामिल करेंगे। तो 2018 में 150 1100 टोटल 2018 में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने 1000 अरब का डेवलपमेंट बजट दिया था, और अब 5 साल बाद पाकिस्तान में दोबारा 1100 अरब का डेवलपमेंट बजट होगा, जबकि हमारे पिछली हुकूमत के दौर में ये निसफ रह गया था, जिससे साफ ज़ाहिर होता है कि डेवलपमेंट उनकी प्रायोरिटी नहीं थी। और आज जिन मुआशी मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ रहा है, इसमें मैं समझता हूँ कि 2020-21 में बजट को काटने की भी जो ज़रूरत पड़ी और जो मुआशी अबतरी हुई, इसमें बड़ा दखल 80 अरब डॉलर की उन दरामदात को था। आंखें बंद करके मुल्क के पास इतनी सकत नहीं थी, ज़र मुबादला के इतने ज़खायर नहीं थे, सिर्फ़ एक मसनूई ग्रोथ रेट पैदा करने के लिए, कंजम्पशन के ज़रिए जीडीपी ग्रोथ को ऊपर ले जाने के लिए खुली इजाज़त दे दी गई सामान तायुश की इंपोर्ट की, जिसने 84 अरब डॉलर की इंपोर्ट मुल्क के अंदर लाई, और जो तजारती खसारा है वो तकरीबन 50 अरब डॉलर के करीब पहुंच गया। और ये वो टर्निंग पॉइंट बना जिससे पाकिस्तान एक बड़े संगीन मैक्रो इकनॉमिक बहरान का शिकार हुआ, चूँकि ये 50 अरब डॉलर का जो तजारती खसारा था, ये पाकिस्तान के ज़र मुबादला के सारे ज़खायर को खा गया। और आज हम मुल्क के फॉरेन रिज़र्व्स को बचाने के लिए और बरकरार रखने के लिए नहायत मेहनत के साथ मुल्क को चला रहे हैं। जिन हालात में पाकिस्तान को छोड़ा गया, उस वक्त पीटीआई का हर रहनुमा ये पेशन गोई कर रहा था कि अप्रैल 2022 में के 2 से 6 हफ्ते में पाकिस्तान बैंकरप्ट हो जाएगा और श्रीलंका बन जाएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस दौर से भी मुल्क को निकाला, और फिर इन मुश्किलात के होते हुए अगर किसी मुल्क को 30 अरब डॉलर का क्लाइमेट डिज़ास्टर पेश आता, जैसा कि पाकिस्तान को आया है, तो उस मुल्क की मईशत कोलैप्स कर जाती। अल्हम्दुलिल्लाह हमने पाकिस्तान को उस संगीन तरीन क्लाइमेट डिज़ास्टर से भी स्टीयर किया, और जो चैलेंजेस हमें दरपेश थे, ख़ास तौर पे IMF के मुआहदे के इल्तवा के नतीजे में, हमने इंपोर्ट मैनेजमेंट करके मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। और आज पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह रफ्ता रफ्ता स्टेबलाइजेशन की तरफ जा रहा है, और इस स्टेबलाइजेशन के नतीजे में बैरूनी सरमायाकार अब पाकिस्तान की तरफ दोबारा मुतवज्जे हो रहे हैं। आज APCC के अंदर जो हमने अगले साल के अहदाफ मुकर्रर किए हैं, उसमें GDP ग्रोथ के लिए 3.5% ग्रोथ का टारगेट रखा है, जिसमें एग्रीकल्चर की ग्रोथ भी 3.5% होगी, मैन्युफैक्चरिंग की ग्रोथ 4.3% होगी, और सर्विस सेक्टर की कंट्रीब्यूशन जो है 3.6% होगी। अगले साल का जो फ्रेमवर्क या एनुअल डेवलपमेंट प्लान है, उसके मुताबिक हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इन्फ्लेशन की शरह 29.2% से घट के 21% के ऊपर आ जाएगी। इसी तरह जो नेशनल सेविंग्स हैं, उनकी शरह 12.5% से 13.4% पर तवक्को है कि चली जाएगी। हमारे एक्सपोर्ट्स जो इस साल मुतवक्के हैं कि तकरीबन 28 अरब डॉलर के लगभग होंगे, उनमें हम अगले साल कोशिश करेंगे कि 30 अरब डॉलर से ऊपर उनकी एक्सपोर्ट हो। इंपोर्ट इस साल 54.4
ارب ڈالر کی تھی وہ اگلے سال کے لیے 58.7 بلین ڈالر پہ پروجیکٹ کی گئی ہے، اور جو تجارتی خسارہ اب 1.1% پازیٹیو ہو گیا ہے، وہ اگلے سال چونکہ اکانومی تھوڑی ریوائیو ہوگی -1.7 پہ پروجیکٹ کیا جا رہا ہے۔ تو ایک بڑے پروڈنس کے ساتھ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کی اکانومی اس بحران سے نکلے، اور اب پاکستان میں بحالی کا عمل جو ہے اس کو تیز کیا جائے۔ جو آج ترقیاتی ہمارا بجٹ ہے، اس کا ہمارا فریم ورک 5 ایز پہ مشتمل ہے، جس میں سب سے پہلی ای ایکسپورٹس ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو اس کی ایکسپورٹ صلاحیت بڑھانے کے لیے مختلف شعبوں میں سپورٹ کیا جائے۔ پاکستان کی ایگریکلچر، مینوفیکچرنگ، مین پاور، آئی ٹی، منرلز، یہ 5 شعبے ہیں جن سے ہم پاکستان کی ایکسپورٹ جنریٹ کر سکتے ہیں۔ دوسرا ای جو ہے ہمارا ای پاکستان کا، جس کا مقصد ہے کہ پاکستان کو ڈیجیٹل پاکستان بنانے کے لیے ڈیجیٹل ٹیکنالوجی یا ریولوشن کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کے لیے ہم اقدامات اٹھائیں، اور اس حوالے سے بھی اس ترقیاتی بجٹ میں ہمارے انیشیٹیوز شامل ہوں گے۔ تیسرا ای جو ہے اس کا تعلق انوائرمنٹ سے ہے، چونکہ ہم کلائمیٹ چینج سے متاثر ہیں، تو ہم انشاءاللہ تعالی واٹر سیکیورٹی اور فوڈ سیکیورٹی پر اس ترقیاتی بجٹ کے ذریعے خطیر رقم خرچ کریں گے، تاکہ پاکستان کو مستقبل کے ممکنہ کلائمیٹ ڈیزاسٹرز کے مقابلے میں زیادہ ریزیلینٹ بنایا جا سکے، اور ہماری زراعت جو ہے وہ سمارٹ ایگریکلچر ہو۔ اس مقصد کے لیے گرین ریولوشن 2.0 کا انیشیٹو شروع کیا جا رہا ہے۔ چوتھا ای انرجی سے متعلق ہے۔ اگر ہم نے اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہے تو ہمیں افورڈیبل انرجی چاہیے اور رینیوبل انرجی چاہیے، اور ہمیں جو درآمد شدہ اس کا سورس ہے اس پہ ریلائنس کم کرنا ہے۔ تو اس کے لیے حکومت آئندہ امپورٹڈ فیول کے اوپر نئے منصوبے نہیں لگائے گی، بلکہ حکومت اپنے مقامی وسائل، جو چاہے وہ تھر کا کوئلہ ہے، چاہے وہ آبی وسائل ہیں، چاہے وہ سولر پاور ہے، وہ ونڈ پاور ہے، وہ نیوکلیر پاور ہے، اس کے اوپر ہم انحصار کریں گے۔ اور 5واں ای جو ہے ایکوٹی کا ہے، جس کا مقصد ہے کہ ہم ملک کے کم پسماندہ علاقوں کو تیزی سے ترقی کے شعبے میں آگے لے کر آئیں۔ اس حوالے سے بھی ہمارے انیشیٹو ہوں گے، اور اسی کے ساتھ امپاورنگ یوتھ اینڈ ویمن، کہ ہم نوجوانوں کو اور خواتین کو کس تیزی کے ساتھ ترقی کے اندر آگے لے کر آ سکتے ہیں۔ یہ وہ بڑے بنیادی شعبے ہیں کہ جن کے اندر ہماری ترجیحات ہوں گی، ڈیولپمنٹ بجٹ کی الوکیشنز ہوں گی، تاکہ ہم پاکستان کو ایک مربوط طریقے سے آگے لے کر جائیں، ایک انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ ہو، ایک روڈ میپ کے مطابق چلیں، بجائے یہ کہ ہم رڈر لیس ترقی کریں جیسے کہ پچھلے 4 سالوں میں کی گئی ہے۔ اسی طرح ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارے منصوبے ایڈوانس سٹیج پہ ہیں ان کو ہم جلدی مکمل کریں، تاکہ وہ کلیئر ہوں اور ہم تھرو فارورڈ کو کم کر سکیں، اور جو منصوبے جاری ہیں ان کے لیے زیادہ سے زیادہ ایلوکیشنز فراہم کریں، تاکہ ان کا اپنے مقررہ وقت کے اندر ان کو ہم مکمل کر سکیں۔ تو جی